जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एजाज कौरी और आप हमारे इस खास प्रोग्राम में जुड़ चुके हैं जिसमें अक्सर बेशतर हमारे साथ समाज में लोगों में पॉपुलर लोग हैं जो हम उनको मदद करते हैं। और आज खुशकिस्मती से हमारे साथ नेशनल कॉन्फ्रेंस के सूबाई सेक्रेटरी मियां शहराज अजमी साहब हैं। अक्सर वो कंट्रोवर्शियल बयानबाजी के लिए जाने जाते हैं, ऐसे मुद्दों पर तनकीद करते हैं जिससे ये सोशल मीडिया पर काफी चर्चित रहते हैं। हालिया दिनों में इन्होंने डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर पुंछ के हवाले से डीडीसी वाइस चेयरमैन को कोड करते हुए उन्होंने तंज किया था। हम जानना चाहेंगे कि आखिर वो ऐसी बयानबाजी क्यों देते हैं जो आवाम में चर्चा का विषय बन जाए। शहराज अजीज साहब, आपका हमारे इस प्रोग्राम में खैर मकदम। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। कोहली साहब, आप यहाँ तशरीफ फरमा हुए। अजीज साहब, ऐसी बयानबाजी जिससे सोशल मीडिया पर एकदम आग सी लग जाती है, क्यों? ऐसा क्या चाहते हैं आप? क्या होना चाहिए? कोहली साहब, मैं माजरत के साथ, हमारा मकसद समाज के अंदर कोई आग लगाना नहीं है, बल्कि हम भी चाहते हैं कि हम अपने समाज को किस तरीके से अपलिफ्ट कर सके। और एक बहुत बड़ी बात मैं आपसे कहने जा रहा हूं कि जब भी मैंने किसी बात के ऊपर तनकीद की, मेरा किसी लीडर के साथ कोई जाति का जो है वो रंजिश नहीं है, हम किसी सियासी पार्टी के साथ हमारी जाति दुश्मनी है, बल्कि हम सियासत के मैदान में हैं तो अपने इलाका को, अपने खित्ता को अपलिफ्ट करने के लिए है। और लीडर जिस तरीके से इंसान का फेस के बारे में कहा जाता है कि फेस इज द इंडेक्स ऑफ माइंड, और मैं इससे आगे बढ़कर भी ये कहना चाहूंगा कि इंसान का एक चेहरा ही है कि जिसकी वजह से इंसान की खूबसूरती का निखार मंजरियाम पर आता है। और खूबसूरती इंसान के बदन को नहीं देख करके देखी जाती कि इंसान कितना खूबसूरत है, बल्कि उसके चेहरे से ये अंदाजा लगाया जाता है कि इंसान कितना खूबसूरत होगा। इंसान का बदन कितना ही खूबसूरत क्यों ना हो, अगर उसका चेहरा खूबसूरत नहीं है तो उसको खूबसूरत शख्सियत तस्वीर नहीं किया जा सकता। इसी तरीका से समाज में जो लीडरशिप होती है, क़यादत जो होती है, वो उस समाज का चेहरा होती है, उस आबादी का चेहरा होती है, उस इलाका का चेहरा होती है, उस बिरादरी का एक चेहरा होती है, और उस लीडर की वजह से उस कौम की पहचान होती है, उस खित्ता की पहचान होती है। मैं भी कहना चाहता हूं कि मैंने जब भी कहीं प्रकाश किया है, चाहे वाइस चेयरमैन साहब के बयान के ऊपर किया है, चाहे मैंने किसी दूसरे शख्स के ऊपर प्रकाश किया है, उस प्रकाश करने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये था कि समाज के अंदर इस्लाह किस तरीके से हो सके। हमारा इलाका, हमारा जिला पसमानदगी के दलदल में है, और इस पसमानदगी के दलदल से हमने किस तरीके से उसको बाहर लाना। हादसाती तौर पर चंद लोग चुन करके मैदान में आ जाते हैं और फिर वो समाज को कहीं करप्शन की तरफ माइल करने की कोशिश करते, जबकि सबसे पहले जो एक लिस्ट मंजरियाम पर आई थी कि हमारा जिला पुंछ सबसे निचले स्थान पे है, पूरी रियासत में सबसे पछड़ा हुआ जिला है, 22वें स्थान पे, 20वें स्थान पे है। तो आप बताइए कि इस 20वें स्थान से क्या हम पहले स्थान पे इस रेवेन्यू से ला सकेंगे? और एक जिला तक मुझे ये कहा गया कि आपने जिला तरक्याती कमिश्नर पुंछ के ऊपर प्रकाश किया। कतल नहीं, मेरी वीडियो को तोड़ मरोड़ करके पेश किया गया, और मेरी मीडिया से भी गुजारिश है कि तोड़ मरोड़ करके वीडियो को न पेश किया जाए, बल्कि जो हकीकत है जिला तरक्याती कमिश्नर पुंछ बड़े ही ईमानदार ऑफिसर। आपके बयान को काफी ट्रेंड किया गया था कि इन्होंने डीडीसी वाइस चेयरमैन का जवाब देने के आड़ में है जो डिप्टी कमिश्नर पुंछ पे हुई है, जो वो तनकीद का निशाना नहीं है। हाँ, जिला तरक्याती कमिश्नर पुंछ के ताल्लुक से मैंने ये कहा जरूर है, और मैं ये आज भी कहूंगा, बारहा कहूंगा, एक अच्छा ऑफिसर आया है, वो काम करना चाहते हैं, लेकिन चंद लोग उन्हें गरगमाल बना करके यहां की रविश अपने जो उनका जिंदगी का एक तजर्बा है, चाहे वो करप्शन वाला है, चाहे वो लीपापोती वाला है, उसको लेकर के उनको अपने रंग के अंदर रखना चाहते हैं। एक आईएएस ऑफिसर है जो काम करना चाहता है, उसको ये जुमला इस्तेमाल करना आप नहीं जानते कि हमारे यहाँ ये जो यहाँ के इलाकाई जवान के अंदर ये कहा जाता है, अगर किसी को करप्शन देनी होती है तो उसके लिए कहा जाता है चाय पानी, मशहूर है। लेकिन ये कहना होगा कि देसी भाषा में कहा कि जनाब मक्की की रोटी लस्सी बनाइए, आज से ऐसा करूं। आप नहीं चाहते इन लोगों के पास को जितने भी ये लोग बोल दिए जाते हैं, ये सारी चीजें करते हैं। मेरा आपसे कहने का मकसद ये है कि यहाँ पे एक ऑफिसर अगर आता है, अगर उसको हम बेहतर गाइड नहीं कर सकते, हम उससे बेहतर अंदाज से उनके एडवाइजर बन करके या उनको बेहतर मशवरा अगर फराहम नहीं कर सकते, तो हमें ये कतई हक हासिल नहीं है
کہ ہم ان کو بھی رشوت کی دعوت دیں، ہم ہی ان کو بھی جو ہے کہ جو چائے پانی روٹی کا معاملہ ہو جائے، اور پھر سورو ڈیسی کیا مطلب انداز تکلم، ہمارا انداز گفتگو اس انداز کا ہونا چاہیے کہ دوسرا دیکھ کر کے متاثر ہو جائے کہ کتنا خوبصورت پڑھا لکھا لیڈر آیا ہے، کتنا بہترین رہنما ہے، کس علاقے کو ریپرزینٹ کر رہا ہے۔ اللہ کی قسم کر کے کہتا ہوں، ہنستے ہیں لوگ ہمارے لیڈر، اس قسم کی لیڈرشپ پنپ کر کے سامنے آ گئی ہے کہ جو آپ خدا کی قسم کر کے کہتا ہوں کہ آج کنٹر پال بن گیا ہے۔ ضلع پنچایتی کمشنر پنچ کی کیا بات کریں گے، پورے ضلع کی آج بدنامت ہو رہی ہے میڈر کی وجہ سے، اور میڈر کے چند لوگوں کی وجہ سے ہو رہی ہے کہ آج کی صورتحال بنی ہوئی ہے کہ ہم نے کس انداز سے بیٹھ کر کے مشاورت کر کے ہمیں اپنے علاقے کو ڈیولپ کرنا تھا، ہم نے کون کون سے پروجیکٹ اس علاقے کے لیے لانے تھے، ہم نے کس انداز سے اپنے سماج کو اپلفٹ کرنا تھا۔ لیکن جو صورتحال آپ مجھے بتائیے، ایمان سے مجھے بتائیے، جو صورتحال یہاں پہ بنی ہوئی ہے، یا یہ عظیم مطلب آپ کا صاف اشارہ ہے کہ جو آفیسران کے تبادلے ہو رہے ہیں، اس پہ جو پروگرام منعقد کیے جا رہے ہیں، کہیں نہ کہیں اس کی طرف اشارہ ہے۔ دیکھیے کس بات کا رونا روئیں گے، کس بات کو چھوڑیں گے اور کس بات کے اوپر اظہار تکلم کریں گے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں میرے بھائی، اب اپریسیشن کی بات ہے، یہاں جو آفیسر یہاں پہ آتا ہے، ہمارے ضلع میں آتا ہے، سب سے پہلے تو یا تو کوئی نوجوان آفیسر ہوتا ہے، یا تو پھر کہیں نہ کہیں کسی دلدل کے ذریعے سے آتا ہے۔ اب اس پودے کو پروان چڑھنا ہے، اس کو پروان چڑھنا ہے، اس کو وہ اگر اپنا نظریہ لے کر کے آیا ہے، شاید اس کے ذہن میں ایک اچھی سوچ ہو سکتی ہے کہ وہ علاقے کو ڈیولپ کرنا چاہتا ہے، تو ہم اس کو اپنا نظریہ تھوپ دینا چاہتے ہیں۔ اور پھر لیپا پوتی کا یہ سلسلہ ہے کہ ہمارے لوگ کس انداز سے، ہمارے علاقے کے لوگ کس انداز سے یہاں کے کلچر کو کیا بنا کر کے پیش کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ایک مہذب کلچر تھا، خواہ ہمارے لوگ سادہ تھے، خواہ ہمارے لوگ غریب تھے، لیکن باادب لوگ تھے۔ آج یہ صورتحال بن گئی ہے کہ کنجر خانہ بن گیا ہے، اور اس کنجر خانے کے بیچ میں چند لوگ ہیں کہ جو یہاں پہ کرپشن کا سہارا لے کر کے ان آفیسران کو بھی خراب کر دیتے ہیں۔ اور پھر اپریسیشن کی بات، آپ نے بات کہی کہ آپ جو ہے وہ میٹنگز کے اندر نظر نہیں آتے، اپریسیشن نہیں کرتے۔ میرے بھائی اپریسیشن کس کی ہونی چاہیے؟ جو اچھا کام کرے گا، جو اچھا کام کرے۔ آپ اچھے کو بھی اسی ڈھول کی تاپ کے اوپر یہاں سے الوداع کرتے ہیں۔ جو سب سے بڑا کرپٹ ہوتا ہے، جو لوٹ کسوٹ کر کے لے کر کے چلا جاتا ہے، یہاں کے لوگوں کو نہ عزت دیتا ہے، نہ وقار دیتا ہے، یا نہ یہاں کی ڈیولپمنٹ کے اندر کوئی حصہ ڈالنا چاہتا ہے، آپ اس کو بھی اسی انداز سے دگنے ہاتھ ڈال کر کے یہاں سے، آپ کے حساب سے کرائٹیریا کیا ہونا چاہیے؟ تو سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ایک آفیسر ہے، اس کو سرکار تنخواہ دیتی ہے کہ وہ اس علاقے کے اندر کام کرے، اس کے علاقے کے لیے اس کو ایک مقام دیا گیا ہے، اور اگر وہ کام کرتا ہے تو اس کے اوپر میں تو یہ کہتا ہوں، ہم نے ہماری تو ساتھی سے بات ہوئی ہے کہ ایک احتساب کمیٹی ہونی چاہیے، گورنمنٹ کو چاہیے احتساب کمیٹی بنائے۔ اگر گورنمنٹ احتساب کمیٹی نہیں بناتی ہے تو ہمیں، کیونکہ گورنمنٹ تو اپنے مقصد سے احتساب کمیٹیاں بناتی، تو ہماری جو ایک سول سوسائٹی ہے اس کے ذریعے سے انشاءاللہ ایک بڑے پیمانے پہ کمیٹی تشکیل دی جائے گی، جس کمیٹی کے ذریعے سے یہ دیکھا جائے گا کہ کس آفیسر نے کتنا اچھا کام کیا، وہ جانے سے پہلے اس کو اس احتساب کے دروازے سے ہو کر کے گزرنا ہوگا۔ اگر اس نے کام اچھا کیا ہوگا تو اس دروازے تک پہنچے گا، اور اگر اس ایسے اشخاص کی کوئی اپنے طور پہ جو ہے وہ ڈھول بجا کر کے اس کے عیبوں کو چھپانے کی کوشش کرے گا، اس کی کرپشن کو چھپانے کی کوشش کرے گا، اور اس کی جو ہے وہ یک طرفہ پالیسیوں کے اوپر پردہ ڈالنے کی کوشش کرے گا، تو وہ کمیٹی انشاءاللہ اس کو بے نقاب کرے گی، اور آئندہ کے لیے وہ آفیسران کی اس بات کی جو ہے وہ یہ خبر لے اور اس بات کے اوپر غور کرے کہ کیا ان کو ایسے دروازوں کے اوپر جانا چاہیے۔ آفیسر کو یہ نہیں پتا ہے کہ اس کے تعلق سے، اس کے کام کاج کے تعلق سے آلریڈی گورنمنٹ کے پاس، ایڈمنسٹریشن کے پاس اس کی تمام جتنی بھی ڈائری ہے وہ پہنچ چکی ہوتی ہے۔ وہ کیا بتانا چاہتے ہیں؟ جو سب سے زیادہ کرپشن کر رہا ہے نا آفیسر کو کیا غلطی ہے؟ اگر کوئی اپریشیٹ کر رہا ہے، اگر کوئی پارٹی کا اہتمام کر رہا ہے، انہیں دعوت دی جا رہی ہے، تو اس میں جو متعلقہ آفیسر ہے اس کی کیا غلطی ہے؟ دیکھیے میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں، ابھی حال ہی میں حسیب مغل صاحب کی یہاں سے ٹرانسفر، میں نے ان سے کہا کہ اچھا کام بھی کیا انہوں نے یہاں پہ رہ کر کے ڈرگس کے اوپر کوشش کی کنٹرول کرنے کی، بٹ میں نے ان سے یہ کہا کہ چلو آپ کا تبادلہ ہوا ہے تو آپ تشریف لائیے، تھوڑا سا ہم بھی آپ کی عزت افزائی کر دیتے ہیں، مطلب ایک ضمن کی بات کی، کیونکہ
بہت ساری مشکلات سے ہمارے لوگوں کو انہوں نے باہر نکالا تھا، بہت سارے لوگوں کو، نوجوانوں کو گائیڈ کرنے کی کوشش کی تھی. تو انہوں نے کہا کہ جو کام میں نے کیا ہے اس کے عوض میں سرکار ہمیں تنخواہ دیتی ہے. میں کوئی ایسی حسین مغل صاحب کی بات کر رہا ہوں، حسین مغل صاحب کی بات کر رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ مجھے اس کی سرکار تنخواہ دیتی ہے، لیکن جس قدر جو میری ذمہ داری تھی شاید میں اس ذمہ داری پر پورا اتر پایا ہوں یا نہیں اتر پایا. اس لیے میں اس کے اوپر مزید کوشش کروں گا کہ جو میری ذمہ داری ہے میں اس کو بہتر انداز سے انجام دے دوں. کوئی آفیسر جو بہتر انداز سے کام کرنا چاہتا ہے وہ ایسے کنجر تال کے اندر نہیں جانا چاہتا. اچھی بات اپریسیشن ہونی چاہیے، لیکن اپریسیشن کا ایک انداز ہوتا ہے. آپ مجھے بتائیے میرے جتنے آفیسر ہیں، آپ کی اسٹیٹمنٹ سے جو یہ نوجوان آفیسر ابھی یہاں سے تبادلہ ہو کے گئے، ان کے اعزاز میں مختلف جگہوں پہ پارٹیوں کا اہتمام کیا گیا، آپ کی اسٹیٹمنٹ سے ان کا دل کہیں نہ کہیں مجروح ہو. میں کہتا ہوں کہ قدر نہیں ہونا چاہیے، وہ میرے سماج کا حصہ ہے. ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے اپنے گریبان میں جھانک کر کے. جس آفیسر نے اچھا کام کیا میں سلیوٹ کرتا ہوں اس کو، بہت اچھے آفیسر ہیں. آپ کی بہت ساری میٹنگز کے اندر اور بہت ساری جگہوں پہ ہم شامل بھی ہوئے. ایسی کوئی بات نہیں کہ ہم بالکل ہی سب سے جو ہے وہ کٹاش کرتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے. لیکن کسی بھی خطہ کو اگر کسی نے ڈیولپ کیا ہے وہاں کے نوجوانوں نے مل کر کے کیا ہے، وہاں کے ایجوکیٹڈ نوجوانوں نے کیا ہے. اور ایجوکیٹڈ نوجوان کون ہیں؟ جو ایسے منصوبوں کے اوپر فائز ہوتے ہیں. کیا انہوں نے بیٹھ کر کے اس کے اوپر غور و فکر کیا کہ اس 20ویں استھان سے اس ضلع کو اٹھا کر کے پہلے استھان پہ کیسے لا سکتے ہیں؟ کسی مقام پہ کیا انہوں نے میٹنگ کر کے اس سماج سول سوسائٹی کے ساتھ بیٹھ کر کے یا نوجوانوں کے ساتھ بیٹھ کر کے یا سماج کے بڑے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر کے اس کے اوپر تبادلہ خیالات کیا؟ اگر نہیں کیا تو میں کہتا ہوں کہ ان کو بھی حق حاصل نہیں ہے. ان کو کوئی حق حاصل کرنا چاہیے کہ ہم ایسے پروگرام میں نہیں جاتے. بالکل نہیں کرنا چاہیے. اور تمہیں یہ کہتا ہوں کہ ایسے پروگرامس، اور وہ سب جانتے ہیں کہ جتنے بھی یہ لوگ ہیں جو کرپشن کرتے ہیں، جو ٹھیکیداری چلاتے ہیں، جو یہاں پہ ایڈمنسٹریشن کو خرید کر کے اپنے ہاتھ میں رکھتے ہیں. اور آپ نے دیکھا نہیں کیا صورت حال ہمارے ضلع کی. آج ڈرگس کس مقام پر پہنچ چکا. آج ڈرگس کی وجہ سے میرا نوجوان تڑپ تڑپ کر دل کر کے جان دے رہا ہے. کیا میرے آفیسر کو حق پہنچتا ہے کہ اس کو اگر ہم کنٹرول نہیں کر پائیں کیا ہمیں ہار ڈلوانے کا حق پہنچتا ہے؟ اور ہمارا نوجوان اس ہمارے علاقے کی سڑکوں کی جو حالت ہے، کیا ایک ایڈمنسٹریشن کے اوپر بیٹھا ہوا کوئی بھی آفیسر ہے، میں کسی ایک کا نام نہیں لینا چاہتا، میں سپوز کر لیتا ہوں کوئی ایس ڈی ایم صاحب ہے، کوئی ڈی سی صاحب ہے، کوئی دوسرے صاحب ہے، کوئی تیسرے صاحب ہے. ملک کے اندر بجلی کی کیا حالت ہے؟ ملک کے اندر بجلی کے لیے ہمارے نوجوان تڑپ رہے. کیا ہر گھر کے اندر جو ہے وہ تمام انتظامات ہیں؟ ہمارے بچے کیسے ایجوکیشن حاصل کریں گے؟ اور ہر گھر کے اندر یہ فیسلٹیز اگر نہیں ہم دے پائے ہیں، ہم علاقے کی سڑکوں کی حالت بہتر نہیں کر رہے. آپ نے دیکھا سڑکوں کی کیا حالت ہے، اور سڑکوں کی یہ صورتحال ہے کہ بلیک ٹاپنگ ہوتی ہے. آج سے پہلے 20 سال پہلے کسی روڈ کے اوپر بلیک ٹاپنگ ہوتی تھی، وہ سڑکیں آج بھی محفوظ ہے. لیکن 2 مہینے کے اندر 1 مہینے کے اندر جس سڑک کے اندر بلیک ٹاپنگ ہوتی ہے اس سڑک کے اوپر پانی برستا ہے، تھوڑی سی بارش ہوتی ہے تو اس کا پورا میک اپ اتر جاتا ہے، وہ پوری بجلی اوپر جاتی ہے، وہ پوری بیٹی اوپر جاتی ہے. تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اور میں یہ کہتا ہوں کہ یہ وہی پیسہ، یہ ڈھولوں کے اوپر جو پیسہ لگ رہا ہے، یہ جو ہاروں کے اوپر پیسہ آ رہا ہے، یہ وہی پیسہ ہے. بڑی بات کر رہے ہیں کہ وہی ٹھیکیدار لوگ جو کام کر رہے ہیں وہی فیئر ویل کرتے ہیں، وہی لوگ لپا پوپی کرتے ہیں. اور میں کہتا ہوں کہ یہ حادثاتی طور پر یہ بدقسمتی ہوا ہماری. میرے سماج کو آگے آنے کی ضرورت ہے، میرے اسٹوڈنٹس کو آگے آنے کی ضرورت ہے، میرے پڑھے لکھے. آج میں کس طریقے سے کس بنا پہ ہاتھ لگا کر کے یہاں سے جا سکتا ہوں؟ کس بنا پہ ہم ڈھول اور اس کے ٹاپ کے اوپر ہم ناچتے ہیں؟ میں بتاؤں کہ مجھے یہ بتائیے کیا صورت حال بنا دی ہے ہم نے. مسجدوں کے سامنے ہم قطاریں لگا کر کے، مسجد کے اندر نماز ہو رہی ہوتی ہے اور ہم قطار لگا کر کے دوڑ پیٹ رہے ہوتے ہیں. اندر مسجد کے نمازی جو ہے ڈسٹرب ہوتے ہیں، علاقے کے اندر جو ہے وہ پولوشن ہوتا ہے. اور پھر اس سے بڑی بات یہ کہ ہم نے جس سماج کو پسماندگی سے نکال کر کے ایجوکیٹ کرنا تھا، جس سماج کو ایک اچھی دشا دینی تھی، ان کو ہم نے کنجر بنا دیا. ناچو، ہم بندر ہیں، ہم کون لوگ ہیں؟ کیا ہم یہ ناچنے کا یہ سلسلہ اگر ہم جو ہے اس سے اجتناب کریں اور ایک بہترین سوسائٹی ڈیولپ کرنے کی کوشش کریں، اور اس کے اندر ٹھیک ہے کوئی آدمی آتا ہے اپریسیشن اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو بالکل اچھی بات ہے، آپ ان کو بدلیہ فون بھی اپریشیٹ کر سکتے ہیں اگر انہوں نے اچھے کام کیے. لیکن
खुदा न खास्ता आप मुझे ये बात बताइए, जिस अंदाज से हमारे लोग जिस अंदाज से स्टेजेस के ऊपर खड़े होकर के बेजा तारीफें करते हैं, क्या वो हाफिज़ इस बात को समझते हैं कि उनके लिए जो ये जुमले इस्तेमाल किए जा रहे हैं, वली अहद के जुमले इस्तेमाल किए जा रहे हैं, कुतुब के जुमले इस्तेमाल किए जा रहे हैं, क्या वो कुतुब है, क्या वो वली है? जिस अंदाज से उनके लिए अल्फाज का इस्तेमाल किया जा रहा है, क्या उन्होंने उस अंदाज से काम किया? हमें अपने एक चीज जानना चाहूंगा, आप हाफिज़ से खफा है या उन लोगों से खफा है? मैं दोनों तरफ खाइफ हूं, मैं उन हाफिज़ से भी खाइफ हूं। हाँ, बाद हाफिज़ तो चले जाते हैं, चलो जी भूल लेकर के कोई आ गया, लेकिन मैं मैसेज देना चाहता हूं बजरिया मीडिया, अगर हाफिज़ ये चाहते हैं कि उनकी छवि बरकरार रहे, आप किस स्टेज पे जाना चाहेंगे? आप क्या शराब खाने में जाना चाहेंगे दिन को? नहीं जाना चाहेंगे। अगर आप इज्जत बाइज्जत है, आप किसी लफंगे लोगों की महफिल के अंदर जाना चाहेंगे? अगर बाइज्जत और बावकार है, ऑफिसर को भी अपने अंदाज को समझना चाहिए, अपने मकाम और मर्तबे को समझना चाहिए कि जब ये क्लियर है कि फला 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 लोग, ये चंद लोगों की टोली है, चंद लोग हैं जो हमारे पूरे मेंबर को, पूरे जिला को बदनाम कर रहे हैं, वो लोग अगर अपने ऐब छुपाने के लिए वो ऑफिसरान को जरगमान बना करके, आवाम को बेवकूफ बना करके, इंतजामिया को बेवकूफ बना करके चलाना चाहते हैं और ये पैसे देना चाहते हैं आने वाले ऑफिसर को कि तुम आओगे, हम तुम्हारा भी यहां ढोल पीटेंगे, आप पीट करके दिखाए, हम एक नाम लेकर के उस ऑफिसर का, अगर ऑफिसर ने गड़बड़ किया होगा, अगर किसी जगह उसका प्रोग्राम होगा, बजरिया मीडिया ही नहीं बल्कि बजरिया इजलास, ये जो एहसास कमेटी बन रही है, उन ऑफिसरान को बेनकाब करेगी। अगर वो ऐसी जगह पर जाकर के ताल पिटवाएंगे, अगर ऐसी जगह पर जाकर के वो घोषण कुतुब करने की कोशिश करेंगे, अगर उनके फेर और फेर में तजाद होगा, मैं सबके लिए भी जुमला नहीं इस्तेमाल कर रहा हूं, लेकिन हकीकत यह है कि अगर मेरी मेंबर के अंदर गंदगी है, उसके अंदर मैं भी मुलव्विस हूं, उसके अंदर आप भी मुलव्विस हैं, अगर उसके अंदर वो ऑफिसर भी मुलव्विस है, अगर उस गंदगी को दूर नहीं कर पाए, हम तो बोल सकते हैं, हम तो एक लीडर के नाते से, एक कायद के नाते से, क़यादत के नाते से, एक लीडर का एक कारकुन होने के नाते से, अवाम का एक नुमाइंदा होने के नाते से बात को उछाल करके मंजर आम पर ला सकते हैं। इंतजामिया का काम यह होता है कि आखिर ये अगर इशू मंजर आम पर आया है तो इस इशू को सॉल्व कैसे करना है, कैसे आप वोट कटवा सकते हैं। हमारे हजारों नौजवान आज जो है बेरोजगारी के लत पे हैं, हमारे हजारों नौजवान आज एवरेज हो चुके, मेरे ही इलाके के कम से कम 30 नौजवान पीएचडी एवरेज हो गए। आप बताइए कि हम किस किस चीज के इवज में यहां पर ढोल पीटे, किस चीज के इवज में हम यहां पर नाच गाना करें। मुझे अफसोस है इस बात का कि जिस सोसाइटी में समाज को डेवलप करना था वो अभी पिंजर ताल की तरफ आ गए, तो बताइए बाकी अवाम का क्या होगा? वो तो सीधी साधी अवाम है। इसलिए हमें बेहतर डेवलपमेंट की तरफ आना है तो बेहतर क़यादत को मंजरियाम पर लाना है, हमें क़यादत की अपने इलाके को डेवलप करना है तो अच्छे साथियों को, बाशऊर साथियों को जो है वो सियासी तौर पर भी प्रोजेक्ट करना होगा और बावकार लोगों को मंजरियाम पर लाना होगा। मीडिया का जो एक बेहतरीन जिम्मेदारी है मीडिया की, मीडिया को भी बहुत पॉजिटिव वे पे अपनी जिम्मेदारी को निभाना होगा, तब जाकर के हम इसको इस बसमंदगी के दर्द से निकाल करके पहले नंबर पर ला सकते हैं। अजी साहब, बात यह है कि चुने हुए लोग हैं, चुने हुए नुमाइंदा हैं, उनके मुताबिक हम उन ऑफिसरान को अप्रिशिएट करते हैं कि इन ऑफिसरों ने आवाम के काम किए हैं और दौरान सर्विस इन्होंने अच्छे काम किए, इसलिए हम इनको अप्रिशिएट करते हैं। तो इसमें अगर उनकी ये खुशी है, उनको लगता है कि यहाँ पे अच्छे काम हुए इसलिए हम अप्रिशिएट कर रहे हैं, तो इसमें आपको ऐतराज क्यों? देखिए, मैं खत्म किसी भी एतबार से मैंने ये कहा कि ठीक है, अप्रिसिएशन अगर हो रही है वो नहीं, हमसे अप्रिसिएशन है, वो क्यों नहीं समाज के उन लोगों से अप्रिसिएशन लेते कि जो हर रोज मसाइल को उजागर करते हैं, रोजाना किसी न किसी एतबार से इलाकाई मसाइल के ऊपर डिस्कशन करना चाहते हैं। अप्रिसिएशन फिर किन लोगों से कि जिन शहर में उन्होंने प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किए ना। मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूं, हमारे प्रोटोकॉल की भी बात आपने कर दी। अफसोस, अगर यही जरिया हमने अपना करके रखना था तो फिर क्यों हमने जो हजारों जाने दे करके इस देश को आजाद करवाया। इस देश के ऊपर एक दौर में अंग्रेजों का कब्जा था, अंग्रेज एडमिनिस्ट्रेशन का नाम था और ब्यूरोक्रेसी का मतलब ही
यही है कि ब्यूरोक्रेसी से निजात हासिल करने के लिए एक डेमोक्रेटिक सेटअप है, अवामी हुकूमत को आप चुन करके सामने लाते हैं। अगर एक ब्यूरोक्रेट है, उसने तो अपने अंदाज से काम करना है, उसका अपना रवैया है, उसने अपने तरीके से वो क्या करना चाहता है, जाहिर सी बात है कि अवामी हुकूमत क्यों, अवामी हुकूमत इसीलिए कि ब्यूरोक्रेट्स के ऊपर कोई एतमाद नहीं किया जा सकता। ब्यूरोक्रेट्स अवाम के हुकूक को गजब करते हैं, करप्शन का हक बनता है, उसको रोकने के लिए और अवाम का बेहतर नजरिया पेश करने के लिए एक एमएलए को चुना जाता है, एक डीडीसी को चुना जाता है, एक सरपंच को चुना जाता है और उनके ऊपर जो है उनको बिठाया जाता है। एक सरकार बनती है कि अवाम की बात हो सके। तो अगर यही करना था तो फिर क्यों हम लोग इतनी लंबी चौड़ी लड़ाई लड़ करके अंग्रेजों से गुलामी से बड़े कहीं ना कहीं अभी खत्म हो रही है। अब मैं ये कहना चाहता हूं कि आज जिस तरफ मेरा देश बढ़ रहा है, जिस तरफ मेरी रियासत बढ़ रही है, जिस तरफ हमारे लोग उनको लेकर के आगे बढ़ रहे हैं, इससे अवाम का गला घुट रहा है। ये जवानों की बात नहीं हो रही है। क्या बताना चाहते, मैंने पहले आपसे बात की कि अगर नौजवान बेरोजगार है, अवरेज बेरोजगार आ रहे हैं, आप वोट पिटवा करके उनकी तवज्जो हटाना चाहते हैं। जो लोग प्रोटेस्ट की तरफ आना चाहते हैं, आप उसकी तवज्जो हटाना चाहते हैं। जो हक की बात करना चाहते हैं, आप वोट के जरिए से तवज्जो हटाना चाहते हैं। या फिर ये कब तक ये देश पसमानगी की तरफ में जा रहा है और ये देश घुट रहा है, किस टाइम हम लेकर के इसके जा रहे हैं। ये जो नौजवान बेरोजगार हो रहे हैं, आप इनका मुस्तकबिल कहां से तलाश करना चाहते हैं? वो नौजवान क्या करेगा? क्या तो खुदकुशी करेगा? खुदा न करे कि ऐसी सूरत हाल बने, कल वो ड्रग्स की तरफ जा रहा है तो किस वजह से जा रहा है? वो नशे के अंदर लतपत हो रहा है तो किस वजह से हो रहा है? पढ़ा लिखा समाज जो है नशे के अंदर चला जा रहा है। तो मुझे ये बताइए कि अगर नुमाइंदा हजरात, मैं माफी चाहता हूं, मैं माफी चाहता हूं, अफसोस एक प्रोटोकॉल है जिसका डिप्टी कमिश्नर के बराबर का प्रोटोकॉल है, वो अगर आगे नाच रहा हो, वो आगे जनाबेली वो कर रहा हो, अफसोस किस तरह से जुड़े हुए लोग हैं ना, वो अपने आप को ये साबित करते हैं ना कि हम। मुझे ये बात बताइए मेरे साहिब कि समाज के चुनिंदा हजरात, अगर समाज के चुनिंदा हजरात की ये रविश रहती है तो फिर इसका मतलब कि हम अपने दीगर समाज को पसमानदगी की तरफ धकेल रहे हैं। उनको ये ज़हन दे रहे हैं कि तुम नाचोगे, नाच मेरी बुलबुल तुझे पैसा मिलेगा, नाच मेरी बुलबुल तुझे पैसा मिलेगा। अब मुझे बताइए कि ये बुलबुल को नचा करके पैसा लेना चाहते हैं, तो नाच करके पैसा लेना चाहते हैं, तो इनको तो फिर ठीक है, फिर वो उनके डिपार्टमेंट बना देना चाहिए। ठीक है जनाब वाला, आजकल लोग डेमोक्रेसी ने तो गोल छोड़ दिए हैं, ठीक है, तो अब इनको अपने गले में डाल देना चाहिए। ठीक है, उनको वो काम करना चाहिए। ढोल बिटवा करके अगर ये अपना कुछ लेना चाहते हैं तो उनको मुबारक हो, लेकिन मेरा समाज अगर जमीन हो रहा है, जिस समाज को चांद तक पहुंचना था, आज देश चांद तक, दुनिया चांद तक पहुंच रही है, और मेरा पसमानदा इंसान यहाँ का, उसको हम ये कहें, लानत होना मेरी लीडरशिप के ऊपर कि मैं अपने गांव के लोगों को लाऊंगा कि तुम नाचो जाकर के तो तुम्हें पैसा मिलेगा, तुम नाचो तो तुम्हें सड़क मिलेगी, तुम नाचो और तुम्हें जो है तुम्हारी ये चीज होगी। मुझे बताइए जितने दिन से ये नाचे हैं और जो लोग नाचे हैं उनके इरादों की क्या सूरत हाल है? वापस गले ताला, मैंने कभी किसी को गलत तरीके से ना किसी की नेताप्रति की है, ना किसी की मैंने बिना वजह जो है वो भी आजादी की है। मैंने अपने वकूफ के ऊपर अगर बात की है, आप मेरे इलाके में गए हैं माशाल्लाह, मेरी सड़कों की हालत देखिए, वापस गए ताला सड़कें मैंने अपने इलाके के अंदर, मेरे को बहुत बड़ा लीडर नहीं बन गया था। अगर एक सरपंच होकर के, एक रिप्रेजेंटेटिव होकर के दो स्कीमें लेकर के आ रहा है, मैं कहां नाचा हूं? मैंने तो नहीं अपने समाज को नाचने पर लगाया। मैंने अपने इलाके के अंदर 6 करोड़ 20 लाख के मकान दिए हैं, मैंने किसी को नचवाने पर नहीं लगाया। एप्रिसिएशन एक अंदाज से एप्रिसिएशन होती है, बाइज्जत आदमी का मतलब ये नहीं होता कि वो खड़ा होकर के नाचना शुरू कर ले, वो जो है वो अपने वकार को डिफेंड करके और ये साबित करने की कोशिश करे, कतई नहीं। बल्कि मेरा ये मानना है, आप आए, मैं आपको खड़ा होकर के इबादत वेलकम करूं, आपको कुर्सी के ऊपर बिठाऊं, यही एप्रिसिएशन काफी होती है। आपने अच्छे काम किए हैं, मैं आपके ताल्लुक से 2 जुमले इस्तेमाल करूं कि आपने ये काम किया, ये किया है, ये बहुत सारी चीजें रह गई हैं, बहरहाल आपने कोशिश की है, आपको मुबारक हो, लेकिन होना ये चाहिए था कि ये पूरे के तरीके से ये इलाके के अंदर डेवलपमेंट होनी चाहिए थी। एप्रिसिएशन क्या होती है? ये तो करियर काल है,
ये अप्रिसिएशन नहीं है मेरे भाई, खुदा की कसम मैं इसका अप्रिसिएशन नहीं मानता। और ये ऑफिसरान भी जो यहाँ से जा रहे हैं वो भी थोड़ा सोचेंगे इसके बात के ऊपर दोबारा इंशाल्लाह, अगर वो मेरी इस बात को सुनेंगे। समाज के बहुत सारे लोग हैं यहाँ, अल्ताफ बरेली की बात कर रहे हैं इसके ऊपर, यहाँ की मीडिया भी इसके ऊपर बात कर रही है, यहाँ के पढ़े लिखे समाज के जितने भी लोग हैं, हमारे उलमा हैं, हमारे सोसाइटी के बड़े लोग हैं, बिगर पॉलिटिकल पार्टीज के लोग हैं, अगर वो बात कर रहे हैं, अगर वो बात उन ऑफिसरान तक पहुंच रही है, मैं उम्मीद करूंगा कि अगर वो इस मरतबा अगर कहीं से गलत सलत जगहों से एप्रिसिएशन लेकर के गए हैं और वो से कुतुब साबित करने की कोशिश की है, अगर वो सोचेंगे तो ये उनकी तौहीन हुई है, दोबारा वो कभी ऐसे स्टेजेस पे परेशान नजर नहीं आए। बहुत बहुत शुक्रिया शहराज अजरी साहब।